नहायत ही मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मुसलमान भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बनी इसराइल में एक शख्स था जिसकी बीवी बड़ी ही हसीन और जमील थी। हुस्न की मलिका शहजादी, उसे अल्लाह ने बड़े ही हुस्न से नवाज रखा था और ये शख्स अपनी बीवी से बहुत ही मोहब्बत किया करता था, इश्क किया करता था, बीवी के नाम पर मर मिटने को तैयार था। जिंदगी का सूरज ढल गया। अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि उसकी बीवी का इंतकाल हो गया। बीवी इस दुनिया फानी से चल बसी। जब बीवी का इंतकाल हुआ तो बीवी के इंतकाल ने, बीवी की जुदाई ने उसे बहुत ज्यादा सदमा पहुंचाया। अब ये शख्स काफी अरसा बीवी की कब्र पे बैठ के रोता रहा, खून के आंसू बहाता रहा, बीवी की कब्र पे बैठ के रोता रहा, दिन रात रोता रहा, वहीं सोता वहीं जागता, कब्र के ऊपर लेट जाता। कब्रिस्तान में उसने काफी अरसा गुजार दिया रोते रोते। बीवी की जुदाई का सदमा बर्दाश्त न कर सका। एक दिन ये शख्स रो ही रहा था। मामूल के मुताबिक हजरत सैयदना ईसा अली नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का वहां से गुजर हुआ। आपने देखा कब्र पे बैठा शख्स रो रहा है, ज़ारो कतार रो रहा है। आप उसके करीब गए और जाकर पूछा, मियाँ क्यों रो रहा है और ये किसकी कब्र है? कहा, हजरत मैं अपनी बीवी से बड़ा ही प्यार किया करता था, बड़ी ही मोहब्बत किया करता था। मेरी बीवी का इंतकाल हुआ, बीवी के इंतकाल ने मुझे चकनाचूर कर दिया। मुझे इतना सदमा पहुंचा है कि मैं बर्दाश्त नहीं कर पाया। मैं अल्लाह से मौत मांगता हूँ, दुआ करता हूँ, मालिक मुझे जल्दी मार दे। मैं भी अपनी बीवी के पास ही जाना चाहता हूँ, अल्लाह मुझे मौत ही नहीं देता। अरसा गुजर गया है मुझे बीवी की कब्र पर बैठे रोते रोते। हजरत सैयदना ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब उसकी कैफियत देखी, उसकी हालत ज़ार देखी, तो आपने फरमाया, अच्छा रो मत, मैं तेरी बीवी को एक बार फिर से जिंदा कर देता हूँ। अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह की दी हुई अता से मैं तेरी बीवी को जिंदा कर देता हूँ, लेकिन आज के बाद तूने रोना नहीं है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने अपना खुंटा मुबारक उस कब्र पे लगाया और उस कब्र वाले को आवाज दी कि ए कब्र वाले, अल्लाह के हुक्म से खड़ा हो जा। एकदम से कब्र फटी और उसके अंदर से एक हबशी निकला। उस हबशी के मुंह से आग निकल रही थी जिसकी शर्मगाह को कीड़े खा रहे थे। उसने ईसा अलैहिस्सलाम को देखते ही उनका कलमा पढ़ा और पुकार उठा, ला इलाहा इल्लल्लाह ईसा रूहुल्लाह। वो हबशी कलमा पढ़ते हुए उठा तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने उससे पूछा कि ए हबशी, ये बता तेरे मुंह से आग क्यों निकल रही है? कहने लगा, ए हजरत, इसी जुबान से, इसी मुंह से मैं लोगों को गालियां दिया करता था। जिस जुबान से लोगों को गालियां दिया करता था उसी जुबान को आग ने लपेटा हुआ है, आग खा रही है। और जिस शर्मगाह को कीड़े खा रहे हैं उसी शर्मगाह से मैं जिना किया करता था, लोगों की बेटियों की इज्जतें लूटा करता था। वो हबशी कलिमा पढ़ता पढ़ता उठा तो पहले शख्स ने कहा, हजरत ये तो हबशी है, लिहाजा मेरी बीवी की कब्र ये साथ वाली है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अब अल्लाह के हुक्म से अपनी कब्र में चला जा। और वो हबशी एक बार फिर से मर गया, वो अपनी कब्र पे चला गया। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम दूसरी कब्र पे गए, अपनी तवज्जो डाली, अपना खुंडा मुबारक लगाया और कहा, अल्लाह के हुक्म से खड़ी हो जा। अब वो कब्र फटी और एक औरत अपने बाल झाड़ते हुए उस कब्र से उठी। उसने कलमा नहीं पढ़ा, ईसा अलैहिस्सलाम को देख कर भी कलिमा नहीं पढ़ा। शौहर खुशी से झूम उठा और कहने लगा कि हजरत यही मेरी बीवी है, यही वो औरत है जिसे मैं दिलो जान से मोहब्बत करता हूँ, इश्क करता हूँ, प्यार करता हूँ। इस औरत की जुदाई ने मुझे चकनाचूर कर दिया था। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जा अपनी बीवी को लेकर चला जा। वो शख्स अरसा दराज का रोता रोता थका हुआ था। अरसा दराज से उसने सुकून से नींद नहीं की थी। जब नींद का गलिबा तारी हुआ उसके ऊपर तो उसने अपनी बीवी से कहा कि क्यों ना हम रास्ते में सो जाते हैं, तेरी बाहों में सर रख के सो जाता हूँ, जरा सुकून कर लेता हूँ। उसने कहा कि ठीक है। अब वो अपनी बीवी की गोद में सर रखकर सोया हुआ है। उधर से एक शहजादा घोड़े पर सवार कहीं जा रहा था। वो शहजादा बड़ा ही हसीन और जमील था, अल्लाह ने बड़े ही हुस्न से नवाज रखा था। घोड़े पर कहीं जा रहा था। जब इस खूबसूरत औरत की नजर उस शहजादे पर पड़ी और ये खूबसूरत औरत उस शहजादे पर फरेफ्ता हो गई। शहजादे ने उसे देखा और उसे भी ये औरत पसंद आ गई। उसने शहजादे को देखा, दोनों ने इशारे इशारे में बात की। अब उसकी बीवी ने उसका सर उठाकर नीचे रखा और खुद उठकर शहजादे के पास चली गई। कहा, मेरी ख्वाहिश है कि मैं आपके साथ जाना चाहती हूँ, मैं आपके साथ रहना चाहती हूँ। अब उस शहजादे ने उसे अपने घोड़े पर बिठाया और अपने घर ले गया। पीछे जब शौहर की आंख खुली, देखा कि हसीनो जमील बीवी तो है ही नहीं। परेशान हो गया कि मेरी मोहब्बत कहाँ गई, मेरा प्यार कहाँ गया, मेरा इश्क कहाँ गया।
ایک بار پھر سے وہ پریشانی کی دلدل میں پھنس گیا۔ خیر پیروں کے نشان پکڑتا پکڑتا بیوی کے پاس پہنچ گیا۔ دیکھا کہ وہ ایک شہزادے کے ساتھ کھڑی ہے۔ کہا تو میری بیوی ہے، تو یہاں کیسے آ گئی؟ شہزادے نے کہا او شخص کون سی تیری بیوی؟ یہ تو میری لونڈی ہے۔ اس شخص نے کہا نہیں یہ میری بیوی ہے۔ شہزادے نے اسے اشارہ کیا کہ تو ہی اسے بتا تو کون ہے، اس کی بیوی ہے یا میری لونڈی ہے؟ بیوی نے کہا میں تیری کون سی بیوی ہوں، میں تو اس کی لونڈی ہوں، میں تو تجھے جانتی تک نہیں ہوں۔ تینوں کا آپس میں تکرار چل ہی رہا تھا کہ ایک بار پھر سے عیسیٰ ابن مریم کا وہاں سے گزر ہوا۔ عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھ کر اس شخص نے کہا کہ اے حضرت آپ نے ہی تو اسے زندہ کیا ہے، کیا یہ میری بیوی نہیں تھی؟ آپ نے فرمایا یہ تو تیری بیوی ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اے عورت میں پھر سے پوچھ رہا ہوں کہ کیا تو اس کی بیوی نہیں ہے؟ کیا تو اس کی بیوی نہیں ہے؟ کیا تو اس شہزادے کی لونڈی ہے؟ کہنے لگی کہ میں اس کی بیوی نہیں ہوں۔ جب اس عورت نے کہا نا کہ میں اس کی بیوی نہیں ہوں تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے دعا کی کہ اے مالک جس طرح تو نے اسے زندہ کیا ہے اسی طرح اسے پھر سے مٹی میں گاڑ دے۔ اللہ کے حکم سے وہ عورت ایک بار پھر سے مر گئی، اور جب وہ مری تو اللہ کے نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا جس نے دیکھنا ہو ایک شخص کفر کی حالت میں مرا، جہنمی بن کر مرا، گناہ گار بن کر، سیاکار بن کر مرا، جبکہ قیامت کے دن مومن بن کر اٹھایا جائے گا، کلمہ پڑھتا ہوا اٹھایا جائے گا۔ کہا کہ جس نے ایسا انسان دیکھنا ہو تو وہ اس حبشی کو دیکھ لے۔ حبشی کفر کی حالت میں مرا تھا لیکن جب اٹھا تھا تو کلمہ پڑھتا ہوا اٹھا تھا، اور جس نے ایسا شخص دیکھنا ہو جو کلمہ پڑھتا پڑھتا مرے، کفر کی حالت میں کل قیامت کے دن کھڑا کیا جائے گا، وہ اس عورت کو دیکھ لے، کلمہ پڑھتے پڑھتے مری تھی، اٹھی تھی تو کفر کی حالت میں۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنا ہاتھ اس شخص کے کندھے پر رکھا۔ آپ فرمانے لگے کہ کاش کہ تو نے میرے کریم رب سے عشق کیا ہوتا، اس عورت کی جگہ میرے کریم رب سے محبت کی ہوتی۔ عرصہ دراز تک تو اس کے قبر پہ بیٹھ کے روتا رہا، اس عورت کی قبر پہ بیٹھ کے تو عرصہ دراز تک روتا رہا، اپنا سکون برباد کر دیا، سب کچھ تباہ و برباد کر دیا، بیوی کے عشق میں بیٹھ کے روتا رہا۔ کاش یہی عشق تو اپنے رب سے کر لیتا۔ اللہ اکبر، تجھے حسینوں کا حسین مل جاتا، حسن کا بادشاہ مل جاتا، حسن کو تخلیق فرمانے والا مل جاتا، اور ان جیسی عورتوں کی تجھے ضرورت ہی نہ پڑتی۔ دنیا سے یاری لگاؤ گے، دنیا بے وفا ہے، بے وفا لوگوں سے یاری مت لگانا، بے وفا لوگوں سے دوستی مت لگانا، بے وفاؤں سے یاری تمہیں ہلاک کر دے گی، تمہیں برباد کر دے گی۔ دوستی لگانی ہے تو اپنے کریم رب سے لگاؤ، یاری لگانی ہے اپنے کریم رب سے لگاؤ۔ ایک شخص روزانہ اللہ اللہ کیا کرتا تھا، صبح و شام اللہ اللہ کیا کرتا تھا، ساری ساری رات اللہ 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 کیا کرتا تھا۔ ایک دن شیطان اس کے پاس آیا، کہنے لگا تو ایسا کیوں کرتا ہے، ساری ساری رات مصلی پہ بیٹھا رہتا ہے، یہ بتا کبھی اللہ کی طرف سے تجھے کوئی جواب ملا یا نہیں ملا؟ کہنے لگا نہیں ملا۔ کہنے لگا کہ پھر اللہ اللہ کرنے کا فائدہ ہی کیا ہے، جا اور جا کر میٹھی نیند سو جا۔ اس نے ایسا ہی کیا، اور شیطان کی بات سن کر اس نے مسلح اٹھایا اور ایک جانب پھینک دیا کہ اللہ جب جواب ہی نہیں دیتا جا کے سو گیا۔ خواب میں کسی کہنے والے نے کہا او میرے بندے، کس نے تجھے کہا ہے کہ ہم تجھے جواب نہیں دیتے؟ او میرے بندے، جب تو ایک بار اللہ کرتا ہے نا، اور پھر جب تو دوسری بار اللہ کرتا ہے تو وہی تو ہمارا جواب ہوتا ہے۔ ایک بار اللہ کرنے کے بعد تیرے اندر اتنی لذت ڈال دیتے ہیں، ہم تیرے اندر اتنا سکون ڈال دیتے ہیں، اتنا مزہ ڈال دیتے ہیں، اللہ میں اتنی چاشنی ڈال دیتے ہیں۔ ایک بار اللہ کرنے کے بعد دوسری بار خود سے تیرا جی کرتا ہے کہ اللہ اللہ کرتے چلے جاؤ۔ تیری اللہ اللہ تو ہمارا جواب ہے، تیری اللہ ہی تو ہمارا جواب ہے۔